रात को जब तुम सोने लगो ना, कोई जो तुम्हारा गम है, जिसने तुम्हारी दिल को तहबाला कर दिया, परेशान कर दिया कि यार मैं कैसे इस गम से निकलूं, है जी। दिल में यानी सोते वक्त जब पढ़ते पढ़ते सो जा, उम्मीद है कि सुबह उठोगे तुम्हारा काम हो चुका होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी बहनों भाइयों, क्या हाल है आपके। चंद दिन पहले की बात है, मेरा एक दोस्त मेरे पास आया, कहने लगा, बल्कि कहने क्या लगा, बाद में कहने लगा ना, पहले तो आया बैठ गया। मैंने उसे पता है, हम आपस में बैठ के ना शुगल मेला लगाते हैं, हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, एक दूसरे को सरप्राइज देते हैं। भाई किसका सरप्राइज से मुराद है, डराते हैं कोई ना कोई तरीका करके। बंदा अगला सरप्राइज हो जाता है, यार ये तो पता चलता है हकीकत में थी बात, को डरा दिया किसी बात पर, कोई शाप दे दिया। बैठ के आके ना बोले ना चाले। मैंने कहा यार क्या हो गया तुझे, हैं। फिर भी ना बोला। मैंने कहा यार तू पक्का ड्रामेबाज है। फिर उसने एक ऐसा कांट किया कि मैं भी शशदर रह गया, रोना शुरू हो गया। और मैं आख्या यार की होया तेन, बोल यार दस मैनू की गल। पैसे लेने नहीं मैं देना यार, मैं लोगों ਨੂੰ वजीफे देना, लोग मेरे वजीफे करके अरबापति हो जाते हैं, करोड़ापति हो जाते हैं। तू बता, तुझे मैं दे देता हूँ यार, वजीफा ना कर। कहने लगा यार बहुत बड़ा लॉस हो गया कि अब मेरे पास जो मैं ठिया लगाता था सब्जी मंडी में, यानी कि फ्रूट वगैरह बेचता था, और अच्छा काम भी था, बेहतरीन, 4-5 हज़ार की दिहाड़ी, 1.5 लाख रुपये महीना कमाने वाला। कहता है कि मेरे पास तो अब कोई यानी कि वो इतने पैसे भी नहीं रहे कि वो सामान ला के रखे, वो फ्रूट है या सब्जी है या जो भी है तो बेचे। तो मैंने उसे बताया कि मैंने कहा दुनिया में कोई गम नहीं कि जब हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए या उनके किए हुए अमल को अमल करके यानी हल ना कर सके। दुनिया में ऐसा कोई गम नहीं है, ना कोई परेशानी है। कहने लगा क्या मतलब। मैंने कहा कि एक वजीफा है जी, एक वजीफा है कि बंदा उल्टा अगर हो चुका हो ना, यानी मिसाल है बंदे को टांगों से पांव से बांध करना, उल्टा लटका दिया गया हो और उसके पास छुड़ाने का कोई बंदोबस्त ना हो, वो उल्टा लटका के उल्टा चले गए हो, तो वो बंदा चंद बार पड़े, इंशाल्लाह खुद फरिश्ते आएंगे सीधा करके जाएंगे। बंदे की अपनी हस्ती नहीं, पूरी दुनिया उल्टी हो जाए ना, तो ये वजीफा उसको सीधा करता है। वजीफा क्या है, या हय्यो या कयूम बेरहमत का अस्तगीस। याद रखिए कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने एक मफहूम पढ़ा है, एक हदीस है कि जब भी कोई रंज व बलम होता, बंदा जब होता है दुनिया में, देखें अब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई गम हो, ऐसा हो नहीं सकता, लेकिन दुनिया को, उम्मत को, अल्लाह की जो मखलूक है इसको तालीम देने के लिए भी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू तक किए गए जी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिच्छू ने भी यानी डंक मारा। इस तरह ये हमारी तालीम के लिए, ताइफ एक शहर है ताइफ, वहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह नऊज़ुबिल्लाह पत्थर मारे गए, हत्ता कि उनके जो जूते थे खून से भर गए। तो ऐसा मुमकिन था। जिब्रील आ गए, अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह, ये दो पहाड़ हैं, इनके दरमियान है ये ताइफ, इनको मिला दूं, इनको पीस दूं। तो रहमतल लिल आलमीन हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, ये अगर सीधे रास्ते पर नहीं आते तो मुझे उम्मीद है इनकी अगली नस्लें सीधे रास्ते पर आएंगी। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये था, मेरा बात में लंबी कर गया, कि या हय्यो या कयूम बिरहमत का इस्तगीस एक ऐसा अमल है कि हजूर पाक अपने रंज व वलम में इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ते थे। अब मैं जो आपको बात बता रहा था कि मैंने उस जो बंदा मेरा दोस्त मेरे पास आया, इतना उसकी हालत ख़राब थी, कहने लगा कि मैं यानी कि जब वो चला गया मेरे पास बैठा, आधा घंटा बैठ के चला गया। अगले 2-3 दिन बाद जब वो मिला तो कहने लगा कि मैंने अपना ठिया लगा लिया, बंदोबस्त हो गया, मुझे एक ऐसे बंदे ने पैसे दे दिए हैं जिसने मुझे ज़बरदस्ती दिए हैं कि भाई ये तू काम कर, ठीक है। पैसे वो दे रहा है तो ये नहीं ले रहा, भाई मैं उधार तेरा कैसे उतारूंगा। तो उस बंदे ने पता है क्या कहा कि भाई तू दे देगा तो ठीक हो जाएगा, ना दिया तो मैंने माफ़ की। अंदाज़ा लगाएं, 2 लाख रुपया।
تو کہنے لگا کہ میں رات کو جب چلا گیا تو وظیفہ تو تیرا میں نے نہیں کیا یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، لیکن جب میں سونے لگا تو مجھے خیال آیا کہ یار چلے اس نے بتایا تھا پڑھ لیتے ہیں۔ کہنے لگا کہ اب بھی میں نے 4 بار صرف پڑھا تھا، کتنے، اور مجھے نیند نے آن گھیرا۔ صبح مجھے جب جاگ آئی، جب وہ جاگا تو کیا وجہ ہوئی وہ جاگا؟ فون بج رہا تھا بڑی دیر سے، ایک بیل، دوسری بیل، تیسری بیل، تو اس کی جاگ آئی تو اس نے کال سنی تو اس نے کہا یار تو اگلے بندہ جو بات کر رہا تھا کیوں نہیں کام کر رہا، یعنی آپ کا ٹھیا جو ہے کافی دن سے بند ہے۔ تو اس بندے نے جواب دیا کہ یہ حالات ہو گئے ہیں۔ کہنے لگا تو میرے پاس آ، ادھر گیا، اس نے 2 لاکھ دیا۔ اس نے انکار کیا لینے سے کہ یار میں ادھار نہیں اتار سکوں گا۔ وہ کہنے لگا اگر تو نے نہ دیا تو میں نے تجھے معاف کیا، نہیں مانگوں گا تجھ سے، تو نے دیا لوں گا، نہ دیا تو نہیں لوں گا۔ آج وہ بہترین لاکھوں نہیں کروڑوں میں کام کر رہا ہے۔ تو عمل آپ کو بتاتا ہوں، اب زیادہ بات نہیں کرتا، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن ضرور آن کیا کریں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے اور ہمارا بھی کام چلتا رہے۔ تاکہ کیا کام ہے ہمارا، آپ کو ایک اچھے اور زبردست اللہ کے نام، حضور کی حدیثوں سے وظائف دے کر ثواب دارین ملتا رہے۔ تو ایک کمنٹ بھی ضرور کر لیں تاکہ آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے۔ دوستو جب میں یہ آپ کو وظیفہ بولوں گا نا، ابھی بتانے لگا ہوں، آپ ششدر رہ جاؤ گے، حیران ہو جاؤ گے کہ اتنا آسان وظیفہ۔ دوستو جب کبھی تم دکھ میں آ جاؤ نا، ہے جی، رات کو جب آپ سونے لگو نا، آنکھیں اس طرح سیدھے لیٹ کر رہا، آنکھیں اس طرح بند کر کے یہ سوچو کہ اب اسی وقت مجھے رب دینے لگا۔ کیا کہو؟ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ کیا؟ کمنٹ میں لکھنا ہے، جو لکھ سکتا ہے کمنٹ میں لکھیے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ کہتے کہتے سو جاؤ، بس زیادہ کام نہیں ہے تمہارا۔ رات کو جب تم سونے لگو نا، کوئی جو تمہارا غم ہے، جس نے تمہاری دل کو تہ و بالا کر دیا ہے، پریشان کر دیا ہے کہ یار میں کیسے اس غم سے نکلوں، ہے جی، دل میں یعنی سوتے وقت یہ پڑھتے پڑھتے سو جا، امید ہے کہ صبح اٹھو کہ تمہارا کام ہو چکا ہوگا۔ اور اگر نہیں بھی ہوا، ایک بات ہے، چند دن عمل کرو، خود یعنی اسباب چل کے تمہارے پاس آئیں گے۔ اللہ دیا نعمتاں دا شکر منائی جا، دوستا تو نبی دیا محفلاں سجائی جا، کر تیرا خوشیاں دے نال پر جاوے گا، چل کے زمانہ تیرے بوئے اسے آوے گا۔ کس طرح چل کے آئے گا؟ کال آ گئی، ہاں بھائی کیا پریشانی ہے، میں مجھ سے مل، میں اس مسئلے کا حل کرتا ہوں۔ اس کے پاس گیا، 2 لاکھ روپیہ اس نے دے دیا، واپس کرنا ہے کر، نہیں کرنا نہ کر، میں تجھ سے نہیں پوچھوں گا۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث سوتے ہوئے پڑھ کے سو جایا کرو۔ سوتے وقت پڑھتے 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 نیند کی آغوش میں چلے جاؤ، پھر دیکھو رب تمہارا کیا کرتا ہے۔ اور ہر نماز کے بعد 21 بار یہ نہیں چھوڑنا۔ یاد رکھیں کہ جو رات آپ عمل کرو گے نا، پڑھتے پڑھتے سو جاؤ گے، ہے جی، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یہ اس کی اجازت کے لیے یہ ہے 21 بار ہر نماز کے بعد پڑھو انشاءاللہ۔ اور چلتے پھرتے اگر توفیق ہے تو پڑھو، جتنا گڑ اتنا میٹھا، تمہارا ہر کام اللہ آسان کر دے گا۔ تو عمل کیجئے انشاءاللہ، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، ہر غم سے تمہیں نجات ہوگی۔ ہر نماز کے بعد 21 بار، اور سوتے وقت بس پڑھتے پڑھتے سو جاؤ، ہے جی، کھلے آنکھ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے 21 بار ہر نماز کے بعد، اور سوتے وقت پڑھتے پڑھتے سو جاؤ، انشاءاللہ تمہارے کام اس طرح ہو جائیں گے آسانی سے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔